शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे यकीन है कि सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा हिना और बच्चों आज हम पढ़ेंगे जुमात हश्तम उर्दू की किताब में से उसका बाब चहारम जिसका उन्वान है अदबी गुलदस्ता। आज इस बाब का हम पढ़ेंगे सबक 4.3 और उसका लेक्चर नंबर 4 और हमारे सबक का उन्वान है अखबार लिखा जा रहा है। हमारे आज की हासिलात ताल्लुम में लताइफ और पहेलियों को पढ़ते हुए उनमें पोशीदा दानिश को समझकर बता सकेंगे। इसके साथ साथ बच्चों नज़म के अशार की हवालों के साथ तशरीह लिखना भी आप सीखेंगे। लेकिन अपने सबक को शुरू करने से पहले हम क्या करते हैं? जी बिल्कुल, हम उसकी वजाहत देखते हैं इस्लामी नुक्ता नज़र के हवाले से। कुरान और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपस में गहरा ताल्लुक है। कुरान मजीद अल्लाह ताला की किताब है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस किताब के सिखाने वाले मौल्लम हैं। कुरान अल्लाह ताला की बातें और कलाम है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका कुरान की तशरीह और तफसीर हैं। जी तो बच्चों अब हम बढ़ेंगे बाकायदा अपने सबक की तरफ, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी सरगर्मी करेंगे। जुमात के 2 तालिब इल्म लतीफ़ा सुनाएंगे, बाकी जुमात लताइफ सुनने के बाद उसमें पोशीदा पैगाम को समझकर बयान करेंगे। बहुत ही दिलचस्प सरगर्मी है। कोई से 2 तालिब इल्म 2 लतीफ़े सुनाएंगे, 2 बच्चे आएंगे सामने, 2 लतीफ़े सुनाएंगे और सुनने वाले तालिब इल्म उसमें से पैगाम तलाश करेंगे कि आखिर किस बात को बयान किया गया है जिस पर आप सबको हंसने का मौका मिला है। तो इस सरगर्मी को सर अंजाम करें जो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। शाबाश, बहुत अच्छे आपने लतीफ़े सुनाए हैं। अब हम बढ़ेंगे अपने आज के सबक की तरफ कि आज हम नया क्या करने वाले हैं। आज के सबक में बच्चों लताइफ और पहेलियों का नाम सुनते ही आपको इस बात का अंदाज़ा हो गया होगा कि आज का सबक बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है। को पढ़ते हुए उसमें से पोशीदा दानिश को समझकर बयान करने का तरीका बताया जाएगा। लताइफ की पोशीदा दानिश समझाने के लिए सबक 4.3 जो कि एक मज़ाहिया नज़म है, यानी जो हमारा सबक है सबक 4.3 जो एक नज़म है, एक बहुत ही मज़ाहिया नज़म है, उसका हम पहला निफ्स आज आपको पढ़ाएंगे। सबक का मतन शुरू करने से पहले मौलम क्या करेंगे? खास अल्फाज पढ़ेंगे। पहला लफ्ज़ है मंशावार, हाले दिल, हाले जार, सरश्तादार, अजब, मिजाजे यार। ये जो मुश्किल लफ्ज़ हैं उनके मायने और मफहूम यहाँ पर दर्ज है दरसी किताब के आखिर में। कोई भी सबक जो इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, सबक को शुरू करने से पहले मैंने यही बताया है कि जैसे ही मौलम खास अल्फाज पढ़ ले उसकी बुलंद ख्वानी कर ले तो क्या करें कि उसके मायने और मफहूम ज़रूर बच्चों को बताएं, जो कि दरसी किताब के आखिर में भी दिए गए हैं, तो वहाँ से मायने और मफहूम बताएं। अब हम बढ़ेंगे अपने आज के नज़म के मतन की तरफ। अजब अखबार लिखा जा रहा है। अजब अखबार लिखा जा रहा है, हमारे नज़म का उन्वान भी यही है कि मंशावार लिखा जा रहा है। लिखी है हाले दिल में हाय होश, ये हाले जार लिखा जा रहा है। कहीं गोली लिखा है और कहीं मार, ये गोली मार लिखा जा रहा है। मतलब इस तरीके से बुलंद ख्वानी करेंगे क्योंकि हमारा जो आज का हासिल ताल्लुम है वो तो सबसे पहले ये है कि लताइफ और पहेलियों को आपने सुनना है और उसमें उसको समझना है कि उसमें ऐसी कौन सी बात समझाई जा रही है। तो ये जो नज़म है मज़ाहिया, उसमें शायर जो हमारे हैं दिलावर फिगार वो क्या बता रहे हैं? वो ये बता रहे हैं कि अजीब तरीके का अखबार लिखा जा रहा है और उस अखबार में जो बातें लिखी हैं वो असल ख़बर से बिल्कुल हटके है, वो असल ख़बर से उसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। कहीं पर गोली लिखा है तो कहीं पर मार लिखा है, तो उन दोनों को मिलाकर क्या कर दिया गया है? गोली मार लिखा जा रहा है। कहीं पर हाय होज लिखा है तो उसका यानी हाल दिल बयान किया जा रहा है अपना, तो क्या है उसको अलग तरीके से बयान करके दिया गया है, यानी हाल जार बुरी हालत। हाय होज यानी वो अच्छे तरीके से अपना हाल चाल बयान कर रहा है। होज का मायने जो है, जो हमें लुगत बताती है, वो है कि इब्तदाई हिसाब। तो हाय होश ये होता है कि आप इब्तदाई तौर पर अपना इस मिसरे को मुसन्निफ इस तरीके से बयान करें कि वो हाय हेलो बयान कर रहा है, यानी अपना अच्छे तरीके से हाल बयान कर रहा है। तो अखबार में इसको क्या लिख दिया हुआ है? हाले जार यानी बुरी हालत लिख दी गई है। तो ये एक बहुत ही मज़ाहिया सा मिसरा बंद है जिसमें मुसन्निफ ने यह बताया है कि जो अखबार लिखा जा रहा है हमारे यहाँ पर वो कैसा अखबार होता है, यानी असल ख़बर से उसका कोई ताल्लुक़ नहीं होता। जो असल ख़बर होती है वो बिल्कुल ही गायब हो जाती है और जो हमारे सामने आती है यानी शाया शुदा जो अखबार हम लोगों के यानी आम आवाम के सामने पढ़ने के लिए आता है वो
اصل خبر سے بالکل ہٹ کے ہوتا ہے۔ تو دوسرا جو ہمارا حاصل تعلم ہے بچوں وہ ہے تشریح سے متعلق۔ اس سے پہلے ہم بہت سے باب اول، باب دوم، باب سوم میں ہم بہت ساری نظموں کی تشریح کر چکے ہیں، اور آپ کو میں نے بتایا تھا کہ نظم کی تشریح میں ہم حوالے کیا لکھتے ہیں؟ احادیث لکھتے ہیں، آیات لکھتے ہیں، اقوال لکھتے ہیں یا اشعار لکھتے ہیں۔ لیکن جو ہماری یہ نظم ہے یہ ایک مختلف نظم ہے، اس میں نہ تو ہم آیات لکھ سکتے ہیں نہ ہی ہم احادیث لکھ سکتے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں ریفرنس میں یا حوالے کے طور پر اس میں نہیں لکھی جائیں گی۔ اس میں کیا لکھا جائے گا؟ اقوال لکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی قول لکھ سکتے ہیں کہ جو اصل بات ہے وہ بالکل ہٹ کے، کہ کوئی مزاحیہ قول لکھ سکتے ہیں۔ اگر تو آپ کو اخبار سے ملتا جلتا کوئی بھی، اخبار کی خبروں سے ملتا جلتا کوئی بھی کتاب مل جاتا ہے، یعنی 4 مصروں کا کوئی شعر مل جاتا ہے، وہ حوالے کے طور پر ہم اس میں شامل کر سکتے ہیں۔ یہ دو چیزیں، اقوال، مزاحیہ اقوال، کیونکہ ہماری نظم کا جو نوعیت ہے، جو نظم ہماری ہے وہ ہے مزاحیہ نظم، تو اس میں مزاحیہ چیزیں ہی حوالہ جات کے طور پر شامل کی جائیں گی۔ ہم بڑھیں گے اپنی سرگرمیوں کی طرف تاکہ آج کے دونوں حاصلات تعلم آپ کو بہتر طور پر سمجھ میں آ جائیں۔ ہماری پہلی سرگرمی ہے طلبہ جوڑوں کی صورت میں بیٹھ کر آج پڑھائے گئے اشعار میں مشیدہ مزاح کو سمجھتے ہوئے مفہوم ایک دوسرے کو بیان کریں گے، کیونکہ ہمارے حاصلات تعلم کا ایک حصہ یہ ہے کہ لطائف میں سے پوشیدہ دانش کو آپ نے سمجھنا ہے اور بیان کرنا ہے۔ تو جو ہماری نظم ہے بچے وہی آپ جوڑیوں کی صورت میں بیٹھیں گے، کیونکہ وہ بھی ایک لطیفے کے طور پر ہی بیان کی جا رہی ہے۔ دلاور فگار نے بہت ہی مزاحیہ انداز میں یہ نظم لکھی ہے، تو آپ جوڑیوں کی صورت میں بیٹھیں گے۔ تو جو آج متن معلم نے کلاس میں پڑھایا ہے، یعنی جس کی بلند خوانی انہوں نے خود کی ہے، آپ جوڑیوں کی صورت میں بیٹھ کر اس کو پڑھیں گے اور ایک دوسرے کو اس میں پوشیدہ دانش کو بیان کریں گے کہ آخر شاعر کا اس نظم کو بیان کرنے کا مقصد کیا ہے۔ تو یہاں پر ویڈیو کو روکے اور اس سرگرمی کو سر انجام دیں۔ شاباش، بہت اچھے طریقے سے آپ نے پوشیدہ دانش کو بیان کیا۔ اب ہم بڑھیں گے اپنی دوسری سرگرمی کی طرف۔ 5-5 کا گروہ معلم بنائیں گے جماعت میں۔ گروہ کا ہر نمائندہ ایک ایک دلچسپ اور مزاحیہ لطیفہ سنائے۔ سب کے لطیفے سننے کے بعد گروہ کے ہر طالب علم طالبہ کو 1 سے 5 نمبر دے، سب سے اچھے لطیفے کو 5 اور سب سے کم مزاحیہ کو 1 نمبر دیا جائے۔ معلم جماعت کو 5 گروہوں میں 5 حصوں اس طرح تقسیم کریں گے کہ ہر گروہ میں 5-5 طلبہ شامل ہو۔ طلبہ کیا کریں گے؟ ایک دوسرے کو لطائف سنائیں گے، اور جس کا لطیفہ بہت اچھا ہوگا، بہت دلچسپ ہوگا، اس کو 5 نمبر ملیں گے، اور جس کا کم مزاحیہ ہوگا یعنی جس پر بہت ہنسی نہیں آ رہی ہوگی اس کو 1 نمبر دیا جائے گا۔ یہاں پر ویڈیو کو روکے اور اس سرگرمی کو سر انجام دے۔ بہت خوب پیارے بچوں، بہت اچھے لطیفے آپ نے سنائے اور بہت لطف بھی اٹھایا۔ اب ہم بڑھیں گے اپنے سبق کے دوسرے حصے کی طرف جو کہ ہے مشق کے سوالات۔ یہ وہ سوالات ہیں جو آج کے متن سے لیے گئے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ یہ کام ہم کہاں پر کرتے ہیں؟ یہ کام ہم کتاب پر ہی کرتے ہیں۔ اگر تو جماعت میں وقت ہے تو ان سوالات میں سے اس کے درست جواب کا انتخاب کریں۔ اس کے ساتھ ہمارا دوسرا سوال ہے کہ درج ذیل سوالوں کے جواب لکھیں۔ یہ بھی وہ سوال ہے جو آج کے متن میں پڑھائے گئے ہیں۔ آپ نے یہ والا کام کاپی پر کرنا ہے، اور بچوں آپ کو ایک ورک شیٹ بھی دی جائے گی جو کہ ہمارے حاصل تعلم تشریح لکھنے سے متعلق ہے۔ آپ نے ان اشعار کی تشریح لکھنی ہے، لیکن اس میں حوالہ جات بھی شامل کرنے ہیں۔ یہ بھی مزاحیہ اشعار ہے، ایک قطعہ ہے، اس میں بھی اقوال یا تو مزاحیہ ہوں گے یا پھر مزاحیہ اشعار آپ شامل کریں گے۔ یہ کام آپ گھر جا کر کریں گے۔ جی تو بچوں، کیسا لگا آپ کو آج کا سبق؟ مجھے امید ہے کہ بہت پسند آیا ہوگا۔ آپ نے گھر جا کر کاپی کا کام بھی کرنا ہے۔ اگر تو کتاب کا کام آپ جماعت میں کر لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ نے کتاب کا کام بھی گھر جا کر مکمل کرنا ہے، اور ورک شیٹ کا کام بھی آپ کل کر کے لے کر آئیں گے۔ کل ملیں گے دوبارہ ایک نئے سبق میں، تب تک آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے۔ خدا حافظ، شکریہ۔